Bismillahirrahmanirrahim. Welcome back to my YouTube channel. Iranian invades sees no war soon, but warns region should stay on its toes. ईरानी इन्वेज यानी सफ़ीर नुमाइंदा, सीज समझता है, ख्याल करता है, नो वार कोई जंग नहीं होगा, सून अभी, बट वांट्स लेकिन खबरदार करता है, रीजन शुड स्टे ऑन इट्स टोज, यानी कि स्टे ऑन इट्स टोज का मतलब है चौकन्ना रहना, हर वक्त अलर्ट रहना, मुहतात रहना और तैयार रहना। यानी कि इसकी सादा अल्फाज में मीनिंग कुछ इस तरह बनेगी। ईरानी सफ़ीर का कहना है कि फ़िलहाल जंग का कोई इम्कान नज़र नहीं आता, लेकिन उन्होंने ख़बरदार किया कि खत्ते को हर वक्त चौकन्ना रहना चाहिए। ये थी मेन हेडिंग। सब हेडिंग की तरफ बढ़ते हैं। मुक़द्दम अर्जेस मुस्लिम्स यूनिटी लॉर्ड्स इस्लामाबाद support for Tehran during 12-day war with Israel। मुक़द्दम यानी उनके जो एम्बेसडर हैं ईरान के, उसका नाम है रज़ा अमीरी मुक़द्दम। अर्जिस का मतलब है ज़ोर देता है, ताकीद करता है, मुस्लिम यूनिटी मुसलमान इतिहाद पर, लॉर्ड्स यानी कि सराहा तारीफ़ की, किसकी, इस्लामाबाद यानी पाकिस्तान की बात हो रही है, सपोर्ट पर, ताउन पर, फार तेहरान की, किस वक्त, ड्यूरिंग यानी के दौरान, 12-डे वार जो कि 12 दिन का जो वार था, किसके साथ, इज़राइल के साथ, ईरान का जो वार था उसमें पाकिस्तान की जो हिमायत थी उसकी तारीफ़ की। यानी कि सादा अल्फाज में हम कहेंगे मुक़द्दम यानी जो रज़ा अमीरी मुक़द्दम हैं, उन्होंने मुस्लिम इतिहाद पर ज़ोर दिया और इसराइल के साथ 12 रोज़ा जंग में पाकिस्तान की, तेहरान की हिमायत पर तारीफ़ की। चलते हैं मेन न्यूज़ की तरफ बढ़ते हैं। Iranian ambassador to Pakistan Raza Amiri Muqaddam on Friday expressed confidence that there would not be any war against the Islamic Republic in the foreseeable future, but not that the war of narratives and psychological warfare would continue against his country। Iranian ambassador Raza अमीरी मुक़द्दम ऑन फ्राइडे जुम्मे वाले दिन एक्सप्रेस्ड कॉन्फिडेंस यानी कि उन्होंने एतमाद का इजहार किया, एक्सप्रेस कॉन्फिडेंस एतमाद का इजहार किया कि देयर वुड नॉट बी एनी वार अगेंस्ट इस्लामिक रिपब्लिक इन द फोरसीएबल फ्यूचर। फोरसीएबल फ्यूचर कहते हैं मुस्तकबिल करीब में। उन्होंने कहा कि मुस्तकबिल करीब में इस्लामी जमहूरिया के ख़िलाफ़ कोई जंग नहीं होगी, बट लेकिन नोटेड दैट इस बात की निशानदही की कि द वॉर ऑफ नैरेटिव्स यानी कि बयानिए की जंग, एंड और साइकोलॉजिकल वारफेयर और जो है ना जो साइकोलॉजिकल वारफेयर यानी नफसियाती जो जंग है, वुड कंटिन्यू जारी रहेगी, अगेंस्ट के ख़िलाफ़, हिज कंट्री यानी कि उसके मुल्क के ख़िलाफ़। यानी उन्होंने कहा कि इनके ममालिक के ख़िलाफ़ बयानियों की जंग और नफसियात की जंग जारी रहेगी, ताहम मुस्तक़बिल करीब में वो कोई जंग नहीं देख रहे हैं। तो बढ़ते हैं दूसरे पैराग्राफ की तरफ। टॉकिंग टू अ select group of media persons in Federal Capital,
He said that Iran was countering the Zionist and Western narratives alongside military aggression, adding that the US and Israel had a history of deception and backstabbing. Talking to a select media persons in federal capital, یعنی کہ وفاقی دارالحکومت میں میڈیا کے ایک منتخب گروپ سے گفتگو کرتے ہوئے ہی سیڈ دیٹ انہوں نے کہا کہ ایران واز کاؤنٹرنگ، ایران مقابلہ کر رہا ہے کس چیز کا؟ دا زیونسٹ صہیونی اینڈ ویسٹرن نیریٹو، اور مغربی بیانیے کا، النگ سائڈ ملٹری ایگریشن، اور فوجی جارحیت کے ساتھ ساتھ صہیونی اور مغربی بیانیے کا ایران جو ہے مقابلہ کر رہا ہے. ایڈنگ دیٹ، اس نے مزید یہ کہا کہ دا یو ایس اینڈ اسرائیل ہیڈ اے ہسٹری آف، یو ایس یعنی امریکہ اور اسرائیل کا، ہیڈ اے ہسٹری آف ان کی تاریخ رہی ہے کس چیز کی؟ ڈسیپشن، دھوکہ دہی کی، اینڈ بیک اسٹیبنگ یعنی پیٹھ میں چھرا کوبنے کی. یعنی کہ امریکہ اور اسرائیل کی تاریخ دھوکہ دہی اور پیٹھ میں چھڑا گھومنے کے واقعات سے بری ہوئی ہے. تو بڑھتے ہیں نیکسٹ پیراگراف کی طرف. But they have seen the response in the recent 12-day conflict, and Israel was almost on its knees when the US intervened, the envoy said. He added that wars were not fought merely with weapons, but with national determination and the resilience of the whole society. But they have seen, the envoy said. انوے نے یعنی کہ ان کے جو سفیر ہے یا ان کے جو نمائندے تھے انہوں نے کہا، کیا کہا؟ بٹ دے ہیو سین، انہوں نے، بٹ دے ہیو سین دا رسپانس، رد عمل دیکھا گیا، ان دا ریسنٹ ڈے 12-day conflict یعنی کہ 12 دن، حالیہ جو 12 روزہ تنازع میں رد عمل دیکھا گیا. اینڈ اسرائیل جو کہ آلموسٹ تقریباً آن اٹس نیز، اپنے گھٹنوں پر آ چکا تھا. اسرائیل کیا تھا؟ اپنے گھٹنے ٹیک رہا تھا. when the US intervened، تب جو ہے نا جب امریکہ مداخلت کر گیا اس وقت جو ہے نا اسرائیل تقریباً گھٹنے ٹیک چکا تھا یا ٹیک رہا تھا. دا انوے سیڈ، یہ جو ہے نا ان کے سفیر نے ایسا کہا. ہی ایڈڈ دیٹ، انہوں نے مزید کہا کہ وار ناٹ فاؤٹ میئرلی وتھ ویپن، یعنی کہ وار ور ناٹ فاؤنڈ، جنگیں نہیں لڑی جاتی، میئرلی محض صرف، وتھ ویپنس یعنی ہتھیاروں کے ساتھ، بٹ لیکن کس کے ساتھ لڑی جاتی ہے؟ وتھ نیشنل ڈٹرمنیشن، قومی عزم کے ساتھ، قومی ارادے کے ساتھ، اینڈ ریزیلینس، اور کس کے ساتھ؟ ریزیلینس آف دا ہول سوسائٹی، یعنی کہ پوری، بٹ وتھ نیشنل ڈٹرمنیشن، قومی عزم اور ارادے کے ساتھ، اینڈ دا ریزیلینس آف دا ہول سوسائٹی، اور پوری قوم کی برداشت و صبر کے ساتھ لڑی جاتی ہے. He said that the West had used all its cards in the June 2025 attack by the Zionist regime and the recent conspiracy when riots were held
and acknowledged that the resistance movement in Lebanon, Yemen and Syria had been weakened. He said that उन्होंने कहा कि the West मगरिब the West had used all its card, यानी कि used all its card का मतलब है अपनी तमाम चालें चली, अपनी तमाम हिकमत अमली इस्तेमाल की. कब? इन जून 25 अटैक बाय द ज़ियोनिस्ट रिजीम, यानी सिहोनी हुकूमत, सिहोनियों की जानिब से, हुकूमत की जानिब से 25 जून के जो हमले में एंड द रीसेंट कंस्पायरेसी, यानी जो साजिश थी, हालिया जो साजिश थी, उसमें अपनी तमाम तर जो हिकमत अमली उसने इस्तेमाल की है, उसकी चालें चली है. ये कह रहा है व्हेन रियॉट्स वर हेल्ड, जब फसादात बर्पा हुई, फसादात हुई, रियॉट्स कहते हैं फसादात को, एंड एक्नॉलेज्ड, और इस बात को तस्लीम किया गया कि दैट द रेजिस्टेंस मूवमेंट, जो मुज़ाहमती तहरीक है, मुज़ाहमती तहरीक कहाँ पर? इन लबनान में, यमन में, एंड सीरिया, शाम में, हैड बीन वीकेंड, वो कमज़ोर हो गई है. पढ़ते हैं. While there are ups and downs in wars and broader conflicts, the US, Israel and other have seen the advanced military capabilities as well as the strength of Iranian nation. It is less likely there will be a war soon, Mr. Muqaddam said. मिस्टर मुक़द्दम यानी कि ईरानी जो सफ़ीर है उसने कहा, वाइल अगरचे, देयर आर अप्स एंड डाउन्स, उतार चढ़ाव रहता है, इन वार्स जंग में, एंड ब्रॉडर कॉन्फ्लिक्ट्स और बड़े तनाज़ात में उतार चढ़ाव रहता है अगरचे. द यूएस, अमेरिका, एंड इज़राइल एंड अदर हैव सीन, और दूसरे ममालिक देख चुके हैं, द एडवांस मिलिट्री कैपेबिलिटीज़, यानी कि जदीद फ़ौजी सलाहियतों को, एंड एज वेल एज, इसके साथ साथ, द स्ट्रेंथ ऑफ ईरानियन नेशन, और इस ईरानियन कौम की ताकत को देखा है. इट इज़ लेस लाइकली कहते हैं कम इम्कान है, कम मुमकिन है, देयर विल बी अ वार सून, यानी कि इसलिए जंग होने का इम्कान बहुत कम है. ये कौन कह रहा है? मिस्टर मुक़द्दम सेड, यानी कि ईरानी जो सफ़ीर है वो ऐसा कह रहा है. इफ़ गॉड फॉरबिड war breaks out, regional countries will have to make their own decisions, as such a war would affect the entire region, he added. उन्होंने इजाफा मज़ीद कहा. क्या कहा? इफ़, अगर, गॉड फॉरबिड यानी कि खुदा न करे या खुदा न ख्वास्ता, वार ब्रेकआउट्स का मतलब है फूट पड़ना, शुरू होना. वार शुरू हुई या फूट पड़ी, रीजनल कंट्रीज़, इलाकाई जो खत्ते के जो ममालिक हैं, विल हैव टू मेक, उन्हें देयर ओन डिसीजंस, यानी कि विल हैव टू मेक देयर ओन डिसीजन, उन्हें तो खत्ते के ममालिक को अपने फैसले खुद ही करने होंगे. यानी कि अगर जंग, खुदा न खास्ता जंग छिड़ गई, तो खत्ते के ममालिक को जो है ना अपने फैसले खुद ही करने होंगे. एज सच, क्योंकि अ वार वुड इफ़ेक्ट, जंग से मुतासिर करेगी,
وڈ افیکٹ متاثر کرے گی دا انٹائر ریجن پورے خطے کو، کیونکہ ایسی جنگ پورے خطے کو متاثر کرے گی. ہی ایڈٹ انہوں نے ایسا کہا. کس نے کہا؟ جو ہے ایرانین جو سفیر ہے اس نے ایسا بیان دیا. He stressed that Iran had always called for greater unity and cooperation among Muslim countries since the Islamic Revolution. یعنی کہ انہوں نے زور دیا. He stressed that انہوں نے زور دیا، انہوں نے تاکید کی، اصرار کیا کہ ایران had always، ایران نے ہمیشہ called for کہتے ہیں مطالبہ کیا، اپیل کی، گریٹر یونٹی یعنی کہ اتحاد کی، زیادہ اتحاد کی، بڑے پیمانے پر اتحاد کی، اینڈ کوآپریشن اور تعاون کی. کس کے؟ امنگ مسلم کنٹریز، مسلمان ممالک کے درمیان. سنس کب سے؟ تب سے دا اسلامک ریولیوشن یعنی اسلامی جو انقلاب ہے، اسلامی کے بعد سے جو ہے ایران نے اسلامی انقلاب کے بعد سے ہمیشہ مسلم ممالک کے درمیان زیادہ اتحاد اور تعاون کا مطالبہ کیا. ان کا یہ کہنا ہے. He said that all Muslim nations were targets on their list, but the priority was different. Today it is Iran and tomorrow it will be the Saudi Arabia. He said that انہوں نے کہا کہ all the Muslim nation، تمام مسلمان جو قومیں ہیں یا ممالک ہیں، were targets، ان کی نشانے پر ہے، ہدف پر ہے، on their list، ان کی جو فہرست ہے اس میں یہ جو سب ہدف ہیں. بٹ لیکن the priority was different، یہ لیکن ان کی جو ترجیح ہے وہ تھوڑی سی مختلف ہے. ٹوڈے اٹ از ایران، اگر آج ایران ہے، اینڈ ٹمارو اٹ ول بی سعودی عربیہ، تو کل جو ہے نا یہ سعودی عربیہ ہوگا. ہی ایڈٹ انہوں نے ایسا کہا. ریفرنگ ٹو 12-day war with Israel last year, he lauded Pakistan for supporting Iran and said that despite strong propaganda and huge networks, the Western narrative had weakened over the decades and resistance to the policies of Zionism was visible globally. ریفرنگ ٹو حوالہ دیتے ہوئے، ذکر کرتے ہوئے 12-day war، 12 جو دنوں پر مبنی جو جنگ تھا، وتھ اسرائیل کے ساتھ، لاسٹ ایئر گزشتہ سال. ہی لاڈڈ انہوں نے تعریف کی، سراہا پاکستان کی تعریف کی، فار سپورٹنگ ایران کی حمایت کرنے پر، اینڈ سیڈ دیٹ اور کہا، ڈسپائٹ کے باوجود، اسٹرونگ پروپیگنڈا طاقتور پروپیگنڈے کے، اینڈ ہیوج نیٹورکس اور بڑے جو پیمانے پر جو بڑے نیٹورکس کے باوجود پاکستان نے ایران کی حمایت کی. اس پر انہوں نے پاکستان کی تعریف کی. اینڈ دا ویسٹرن نیریٹیوز، جو مغرب کا جو بیانیہ ہے، ہیڈ ویکنڈ اوور، اس کو کمزور ہوا ہے، وہ ہیڈ ویکنڈ اوور، وہ کمزور ہوا ہے. دا ڈیکیڈس اینڈ ریزسٹنس ٹو دا پالیسیز آف زیونزم، جو کہ مغربی بیانیہ جو کہ ایک دہائی کے دوران کمزور ہوا ہے، ریزسٹنس مظاہرے میں کمزور ہوا. پالیسی زیونزم کی جو پالیسیاں ہیں، صہیونیت کی جو پالیسیوں کے خلاف تھی، واز
विजिबल ग्लोबली यानी कि वो दुनिया भर में वाज़ेह हुई है। यानी कि उनका कहना यह है ताकतवर प्रोपेगेंडे और बड़े नेटवर्क्स के बावजूद मगरबी जो बयानिया था एक दहाई के दौरान कमज़ोर हुआ है और सहूनियत की पॉलिसियों के ख़िलाफ़ दुनिया भर में सहूनियत की पॉलिसियों के ख़िलाफ़ मुज़ाहमत दुनिया भर में वाज़ेह हुआ है या वाज़ेह है। तो आज के लिए इतना ही। वीडियोस अगर पसंद आती हैं तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। थैंक्स फॉर वाचिंग, स्टे विद अस।